बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज सारी नज़रें शाहराए दस्तूर की बिल्डिंग यानी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर रहीं। दो बहुत अहम फैसले आज आए हैं जिनके कि पाकिस्तान की सियासत पर, पाकिस्तान की रियासत पर, पाकिस्तान की हुकूमत पर बहुत असरात मुरतब होंगे। आज पहला जो फ़ैसला है वो तो फैज़ाबाद धरने के हवाले से है, जिस पे कि चीफ जस्टिस साहब जो हैं उन्होंने कमीशन की जो रिपोर्ट थी उसको तकरीबन नहीं बल्कि वाज़े लफ्ज़ों में मुस्तरद कर दिया। बार बार कहा कि जनरल फैज़ से क्यों नहीं पूछा गया, ये किस किस्म का कमीशन था, ये कैसी रिपोर्ट थी, ये कहाँ तैयार हुई, इसमें क्यों नहीं पूछा गया जनरल फैज़ से और वो जवाब दे क्यों नहीं हुए। और इसी तरह से एक और सवाल जो कि उठाया गया वो ये कि TLP से भी इस कमीशन ने कोई सवाल नहीं पूछा। वो बार बार ये कहते रहे या कभी ये बेंच कहता रहा कि जनरल फैज़ को बरी करने की पूरी कोशिश की गई है, क्यों ना उनको बुला लिया जाए। तो अब क्या वो वाकई बुला पाएंगे, क्या जनरल फैज़ का एहतसाब होगा, ये बहुत अहम सवाल है जो कि आज के इस प्रोग्राम के अंदर जो है वो हम उठाएंगे। इसके साथ साथ मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला जो कि इस वक्त अगर पाकिस्तान की सियासत को देखा जाए तो ये कहना बेजा नहीं होगा कि इसने बिल्कुल पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसके पायदान को हिला दिया है। और अब जो फ़ैसला है इसमें पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला मुअत्तल कर दिया गया है, जिसके मुताबिक जो मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी जो कि बतौर आज़ाद जमात के उनके अभी तक फ़ैसला नहीं हुआ था या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी थी, वो दूसरी जमातों को दे दी गई जो कि 77 बनती हैं जो अब तक के आदाद शुमार हैं। उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने आज ये कहा है कि ये आप किस तरह से दूसरी जमातों को दे सकते हैं। देखना ये है कि क्या ये वाकई ये मामला यहीं रुक जाएगा या फिर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दे दी जाएंगी। नया आईनी बहरान क्या है, इस मामले के ऊपर बहुत अहम मामलात हैं क्योंकि अब 2/3 अक्सरियत जो है वो हुकूमत के पास कौमी असम्बली के अंदर नहीं है जो कि अब अपना कानून या आइन में तरमीम ख़ास करके जुडिशल इस्लाहात के हवाले से जो है वो ला पाएंगी। ये बात याद रहे कि जब ये फ़ैसला आया था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी गलतियाँ तस्लीम की थी। बहुत से रहनुमाओं ने ये कहा था कि उनसे ये गलती हुई है कि उन्होंने जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ इत्तेहाद किया। क्या कहा था अहम रहनुमाओं ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो जरा सुनिएगा। अचानक शिरानी साहब के साथ उस एग्रीमेंट को मंतकी अंजाम तक क्यों नहीं पहुंचाया जा सका। फिर ये जो वहदतुल मुस्लिमीन का इशू था तो हम मेंटली तो तैयार थे, लेकिन फिर ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में आ जाना, जबकि हमें इल्म था कि ये मसला पेश आएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी और पेशावर हाई कोर्ट ने भी ये फैसला किया कि चूंकि सुन्नी इत्तेहाद ने इलेक्शन नहीं लड़ा था और ना ही उन्होंने उनका कोई इलेक्ट हुआ था, ना ही उन्होंने लिस्ट दी थी रिजर्व सीट की, इसलिए उनकी इंटाइटलमेंट नहीं है कि रिजर्व सीट्स मिले। तो ये मेरा ख्याल है गलत फैसला था। अल्टीमेटली मरवत साहब ठीक कह रहे हैं, अली जफर साहब ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक कहा है। मैं उनके साथ बिल्कुल एग्री करता हूँ। मैं जातियात पे नहीं पढ़ना चाहता कि जी देखिए पार्टी का एक प्लेटफॉर्म है कोर कमेटी, उसमें डिस्कस होते हैं, फैसले होते हैं, सो एक इलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तहरीक इंसाफ के ये सब रहनुमा ये तस्लीम कर चुके कि ये फ़ैसला गलत था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ वो क्यों गए, जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की एक भी नशिस्त पार्लियामान में नहीं है और इसी बुनियाद पे पेशावर हाई कोर्ट ने उनकी नशिस्तें ली थी। क्या वाकई ये मामला इसी तरह से है? क्या पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट है वो मज़ीद इसके ऊपर बड़ा फ़ैसला कर सकती है? हुकूमत को कितना बड़ा धचका है जो कि लार्जर बेंच का मुतालबा कर रहे हैं। इसके साथ साथ इस पर बात करेंगे कि आज एक बहुत अहम मुलाकात हुई है पाकिस्तान की पार्लियामान के अंदर और वो हुई है अपोजिशन लीडर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से अमरीकी सफ़ीर की। एजेंडा क्या था उस पर पाकिस्तान जो सफारत खाना है अमरीका का वो ये कहता है कि यकसा अहदाफ का जिक्र किया गया, माहौलियात की बात की गई, दीगर मामलात की बात की गई, लेकिन उमर अयूब साहब से जब इस मामले के ऊपर पूछा गया कि आपकी मुलाकात का एजेंडा क्या एजेंडा बता रहे हैं जो कि इटसेल्फ बहुत बड़ी खबर है, वो ज़रा सुनिएगा। ये हमने कहा कि इमरान खान साहब के खिलाफ, पार्टी लीडरशिप के खिलाफ, मिलिट्री कोर्ट्स के केसेस, हमारी खवातीन के खिलाफ केसेस, हमारे मर्द हजरात के केसेस, चौधरी परवेज इलाही साहब के केस, शाह महमूद कुरैशी साहब के केस, ये सब के सब बोगस केसेस हैं। और ये उस जुमरे में बात की कि मुल्क में जब रूल ऑफ लॉ नहीं होता उस जगह पे जुडिशरी पे प्रेशर दिया जाता है और वहां पे ये इशू बनता है और इसको हम लोग जो है कंडेम करते हैं कि रूल ऑफ लॉ जिस मुल्क में, मतलब रूल ऑफ लॉ पाकिस्तान में होता है।
सवाल ये है कि माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो खुद रिजीम चेंज के इल्ज़ामात लगाती रही है, वो अमरीका के सफ़ीर के साथ पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ, इमरान खान साहब की रिहाई और केसेस के हवाले से और फ़ौजी अदालतों के मामले पे बात करती क्यों नज़र आती है? क्या हम ये कहें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मामले पे अमेरिका की मदद की ख़्वाह है? इस मामले पे बात होगी। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शहीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब आमिर इलियास राना साहब, मारूफ तज्जिया निगार, तबसरा निगार, सीनियर सहाफ़ी हैं। मोहसिन शाहनवाज राजा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा। हमें स्काइप पे आपका बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे फैसल करीम कुंडी साहब से, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में भी बड़ी मज़ेदार तब्दीलियाँ रूनुमा हुई हैं। सो सबसे पहले तो आमिर इलियास राना साहब, आपसे अगर मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूं, ये जो आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर फैसला हुआ है मखसूस नशिस्तों का, आपको क्या लगता है, क्या हुकूमत बहरान का शिकार हो जाएगी? ये फैसला दो तीन तरह से है। शोएब शाहीन साहब सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, बैठे हैं, अपनी पार्टी की भी राय देंगे, वैसे देंगे। मेरी नज़र में देखें, हुकूमत पे तो कोई असर नहीं पड़ता। अच्छा, हाँ, वहाँ जो खुशी आज पीटीआई की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में नज़र आई कि हुकूमत की 2/3 अक्सरियत हमने वापस ले ली, इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा कि जी जो इनके जहन में था कि पता नहीं वो क्या क्या आईनी तरमीम होंगी जो सब कुछ तहस नहस कर देंगी, और हम उससे फ़िलहाल रुक गए हैं। एक तो वो नहीं रुकी, वो जो अदालती इस्लाहात नहीं देखें ना, आईनी तरमीम का रास्ता तो आज की सस्पेंशन से ब्रेक पे तो आएगा, लेकिन गवर्नमेंट ने ये तो नहीं कहा था हम कल लेके आ रहे हैं। लॉ मिनिस्टर ने कहा कि ये अभी तजवीज़ है, मिशन में कहा, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने कहा, लेकिन वहाँ तय हो गया कि आप जजेस की अपॉइंटमेंट वगैरह कर लें, कि जब वो होगा तो 175 आर्टिकल में जो तब्दीली है करनी है। अच्छा, अब इसमें क्या है, देखिए अब एक 3 रुकनी बेंच कोई खुद तो मंसूर शाह साहब ने अकेले तो नहीं बनाया, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत वो 3 रुकनी जजेस ने बनाई, उन्होंने फैसला किया, उनको भी पता था जो बैठे हुए हैं 3 रुकन के जी 5 रुकनी बेंच ही इसको फैसला करना चाहिए, खुद राय आ चुकी है, ऑर्डर आ चुके हैं। तो उन्होंने चूँकि लीव ग्रांट की, टेक्निकली जब आप लीव ग्रांट कर रहे हैं तो आपने वो फैसला सस्पेंड कर दिया, कोई ऐसी बात नहीं है उसके अंदर कि वो हतमी हो गया या उसके कोई आसमान गिर पड़ेगा। अच्छा, यही अदालती निज़ाम है कि सजाएं भी होती हैं, बरी भी होते हैं, बहाल भी होते हैं। तो आज आप देख लें कि जो अकाउंट्स आज सुबह तक गाली देने पे लगे हुए थे कि ये बेंच 2-1 का फैसला देगा और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सीटें नहीं मिलेंगी, उसके बाद उनको बड़ी गड़बड़ हुई कि ये तो मुत्तफ़िका तौर पे सस्पेंड कर दिया उन्होंने। तो ये तो इसलिए, लेकिन 1 महीने का बीच में टाइम दिया, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब शायद 11 जून को 2-3 हफ्ते के लिए 2-3 जुडिशल कॉन्फ्रेंसेज में यूके और यूएसए जा रहे हैं। अच्छा, तो ये उन्होंने कर दिया और 5 रुकनी बेंच सुनेगा, तो वो एक जो है ना कि जी ये काम हो गया कि रुक गया। लेकिन इशू ये है कि क्या ये सीटें मिलने जा रही हैं? मेरे हिसाब में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को तो सीटें नहीं मिलेंगी। केस इतना इसी बुनियाद पे लड़ा जाएगा कि उनको क्यों दी। मैं उसको लफ्ज़ कहता हूँ माले गनीमत बांट दिया गया। अच्छा, जंग की फतह के बाद कि चूंकि आप ले नहीं सकते, तो आपको तो नहीं मिलती, तो उनको दे दी। तो सुप्रीम कोर्ट की भी ये राय है ना कि इनको कैसे मिल गई, तो इस बुनियाद पर उन्होंने सस्पेंड कर दिया। मेरे ख्याल में ठीक बात है। अब ये आईनी तशरीह का इशू है, ये आज भी पीटीआई के चेयरमैन इसमें गड़बड़ा गए थे, जो मैंने प्रोसीडिंग का कुछ सुना है अहवाल, तो वो आर्टिकल को कुछ और बयान कर रहे थे, फिर जजेस ने ठीक किया। अच्छा, कि ये ऐसा उसके अंदर भी नहीं है कि जो आप समझ रहे हैं कि तकसीम इस तरह हो जाएगी। असल ये है कि यही इदारे हैं, सुप्रीम कोर्ट हो लोअर कोर्ट्स हो, कि आपको रास्ता और रेमेडी तो मिल रही है ना, ठीक, इसके अलावा क्या चाहिए? तो ये तो बड़ी सक्सेस भी तो है ना शोएब साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ये तो अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि काफ़ी अरसे से आप लोग अब, लेकिन वो ये आमिर इलियास राना साहब ये कह रहे हैं कि ये मुअत्तल हो गया, उनसे ले ली गई वापस, लेकिन आपको नहीं दी गई। अभी नहीं दी गई ना, इंटरिम आर्डर है। देखें, ये इस वक्त इंटरिम आर्डर है, जजमेंट वो सस्पेंड हुई है जो पेशावर हाई कोर्ट की थी, जो इलेक्शन कमीशन ने जिसके जरिए ओवर एंड अबव द इनिशियल जो इनको कोटा दिया गया था उसको जो उनको दे दिया गया वो सस्पेंड कर दिया। अच्छा। तो जब सस्पेंशन के बाद वो सीटें उनकी ख़त्म हो गई, अब हमें मिलनी है नहीं मिलनी इसके ऊपर बहस होनी है। देखिए ना, 2 सवाल किए कोर्ट ने भी, 2 सवाल रखे। आप आर्टिकल 51 को पढ़ने के बाद 2 बातें का जवाब दे दें। ओवर एंड अबव ऑफ प्रोपोर्शनेट शेयर कैसे किसी और पार्टी को दे सकते हैं? ना ये खैरात है, ना कोई तोहफा है, ना कोई गिफ्ट है। बिल्कुल आपकी ये अब अगली सवाल ये है, आपकी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन सवाल ये है कि आपके जो तमाम उम्मीदवार हैं या अरकान असेंबली हैं वो इस वक्त तक आज़ाद हैं, क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बना दी है, उन्होंने उसको एस्टैब्लिश भी कर दिया, एडमिट भी कर दिया है। सर, उन्होंने तो इलेक्शन नहीं लड़ा था ना, जिसको कि आपके कायदीन अभी कह रहे हैं कि भाई वो तो था ही नहीं। अब जो इलेक्शन कमीशन ने रिपोर्ट दी है
اب سنی اتحاد کونسل الیکشن جیت کے آئی ہوئی ہے، علی امین گنڈاپور کا بھائی فیصل امین جیت کے آیا ہے، پروونشل اسمبلی میں بھی آئے ہیں، انہوں نے سنی اتحاد کونسل کو ایک رجسٹرڈ پارٹی اور پارلیمانی پارٹی کا طور پر اسٹیبلش کر کے وہ پیش کر دیا ہے، تو لہٰذا اب آپ سنی اتحاد کونسل ہیں پارلیمان کے اندر بھی، تو لہٰذا یہ سیٹیں مل سکتی ہیں۔ ایک بات، دوسرا سوال ایک یہ ہے کہ کورٹ نے بھی آج کوشچن پٹ کیا کہ یہ بتا دیں 206 سیٹوں میں سے 6 سیٹیں پولیٹیکل پارٹی نے جیتی، 200 فرض کر لیتے ہیں کہ آزاد ارکان نے جیتی۔ اب یہ الگ کوشچن ہے کہ ہم نے نہیں آزاد تھے، ہمیں آزاد بنایا گیا بائی فورس، کیونکہ ہم نے تو پی ٹی آئی کی طرف سے تھے نا۔ وہ ڈیبیٹیبل ہے کیونکہ اس میں آپ کے رہنما غلطی تسلیم کر چکے ہیں کہ ہم نے جہاں جانا تھا ان کے ساتھ ہم نہیں گئے، ہم نے شیرانی صاحب سے بات کی، ہم نے دیکھیں غلطی کے بعد تو گنجائش تو یہ آئے نا کہ اس وقت ہم نے 2 آپشن تھے، پی ٹی آئی جو کہ رات 12 بجے تک پی ٹی آئی رہی، اس کے بعد انہوں نے کہا جی نہیں اب آپ پی ٹی آئی کو سمبل نہیں ملے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک پی ٹی آئی نظریاتی تھی، آپ کو یاد ہوگا کہ نہ صرف یہ کہ آدھے گھنٹے کے اندر جب ہم نے کاغذ جمع کرائے، اس کی کچھ لوگوں نے ٹکٹ جمع کرائی، میں نے خط لکھا الیکشن کمیشنر کو، اس نے آدھے گھنٹے کے اندر ایک آرڈر کر دیا، تمام ریٹرننگ افسر کو بھیج دیا ان میں سے کسی کی بھی کوئی آپ ان کی ٹکٹ ایکسیپٹ نہ کی جائے، یعنی یہ نہیں ہے کہ ہمیں، اور اس کے آدھے گھنٹے کے بعد اس کو اٹھا لیا گیا نظریاتی کو، جا کر پریس کانفرنس کرا دی گئی، تو لہٰذا یہ بائی کمپلشن بائی فورس ہمیں انڈیپینڈنٹ بنایا گیا، ہم نہیں تھے، لیکن جو کورٹ نے کوشچن پٹ کیا اس نے کہا آپ یہ بتائیں ہم آزاد نہ تھے، ہمیں آزاد بنا دیا گیا، ہم حریت پسند نہیں تھے، ہمیں حریت پسند بنا دیا گیا۔ اچھا میں اس پہ ران صاحب آپ سوال اٹھا لیں پھر میں لیکن ایک بات سب کر کے جج صاحب نے سوال کیا، اس نے کہا جی 6 سیٹیں جیتی ہیں پولیٹیکل پارٹیز، 200 سیٹیں جیت کے آ گئی ہیں، فرض کرو آزاد، فرض کر لیتے ہیں یہ سب آزاد ہیں، تو یہ بتا دیں کہ 70 سیٹیں وہ اٹھا کر کے آپ ان 6 سیٹوں کو دے دیں گے، یہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھیں آئین کی ایک تشریح ہے کہ جو پروپورشنیٹ شیئر ہے ٹھیک ہے وہ اس کو ملنا چاہیے، مگر یہاں بہت سارے آپ ایک سوال اٹھا رہے تھے، پھر میں رانجھا صاحب سے نہیں وہ جو کہہ رہے تھے نا کہ یہ اب ہمیں مل گئی، وہ سیاسی جماعت کے حد تک درست بات ہے کہ اب جو سنی اتحاد کونسل ہے پارلیمانی جماعت بھی ہوگی اور اس کے اپوزیشن لیڈر بھی ہو گئے، لیکن اس کو بیک ڈیٹ سے کیسے لاگو ہوگا؟ یہ پھر وہی آئینی تشریح ہے، یہ وہ سپریم کورٹ نہیں ہے جو تو 63 ہے والی ہاں میں یہی کہنے لگا ہوں کہ جیسے انہوں نے کہا کہ ہم تشریح کر سکتے ہیں، قانون خود نہیں بنا سکتے، آئین خود نہیں بنا سکتے، انہوں نے آئین لکھ دیا تھا کہ 63A اور اگر یہ الاٹ کریں گے جس پہ آئین خاموش ہے تو کیا پھر آئین نہیں؟ یہ بات دیکھیں وہیں جائے گی پارلیمنٹ کو، میرے حساب کتاب میں جو سمجھتا ہوں کہ وہ ریفر کریں گے کہ یہاں آئین خاموش ہے، چاہے یہ نشستیں کس کو دینی ہیں تو پارلیمنٹ طے کرے نا، نہ سپریم کورٹ دے سکتی ہے، اس سینس میں کہ اگر آئین خاموش ہے، اور جو سوال وہ انہوں نے بھی اٹھایا کہ اگر 200 ہی آزاد جیت جائیں تو بہت ساری چیزیں اسی طرح تشریح کے بعد آئین میں لکھا ہوا ہے، ان کے وکلا نے کہا کہ جناب ہم سے غلطی ہوئی، ہم جماعت اسلامی اور MWM میں نہیں گئے، آزاد سیٹوں کے لیے سر انہوں نے تسلیم تو کیا تھا، دیکھیں تسلیم یہ اچھا میں الگ رانجھا چیز ہے۔ صاحب کو بھی ذرا ان کر لوں پھر ان کا چونکہ حکومت، رانجھا صاحب آپ لوگ کیا سوچ کے بیٹھے تھے، کیا ہو گیا؟ آپ آئینی ترامیم لے کے آ رہے تھے، آپ ججوں کی عمر میں اضافہ فرما رہے تھے، آپ کہہ رہے تھے کہ 68 سال تک کے عمر میں جائیں گے چیف جسٹس صاحب، لیکن ایسا نہ ہو سکا آج کے اس فیصلے کے بعد، نہیں؟ دیکھیے عدالتوں کے فیصلے کے بعد جو حکومت کی تیاری ہوتی ہے وہ پھر اس کے مطابق ہوتی ہے، حکومت کئی دفعہ کئی قانون سازیاں کرتی ہے جس کے اوپر سپریم کورٹ میں سے ایک فیصلہ آ جاتا ہے، اور اس فیصلے کی روشنی میں پھر ظاہر ہے حکومت کے ایک نیا حکمت عملی اور ایک نیا جو لائحہ عمل ہے وہ اپنانا پڑتا ہے۔ تو اس صورتحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے، اس فیصلے کے بعد ایک نیا سیاسی لائحہ عمل جو ہے وہ یقیناً طور پہ آپ کو سامنے نظر آئے گا، اور اس کا پارٹیز جو ہے ہماری مشاورت کے اس عمل میں سب داخل ہو چکے، اور جلدی اس کی قانونی صورتحال بھی کہ لیگل ریمیڈیز ہمارے پاس اس سچویشن میں کون سی اویلیبل ہیں اور کن کے اوپر کام کیا جا سکتا ہے، اور اس ویسے کون سی آپ خود بھی ایک معروف قانون دان ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے؟ جیسے بھی رانا صاحب کی یہ خبر ہے کہ حکومت جو ہے وہ ظاہر ہے لارجر بینچ کا تو خیر آج انہوں نے کہہ ہی دیا کہ لارجر بینچ اس کے اوپر بنے گا، ہو سکتا ہے آپ کی امیدیں ہوں کہ وہاں پہ یہ فیصلہ ریورس ہو جائے، کیا اس کے امکانات موجود ہیں؟ یقیناً طور پہ دیکھیں ابھی تک تو کہتے ہیں نا اس طرح مثال ہے نا کہ جب تک فائنل ججمنٹ نہیں آ جاتی اس وقت تک کوئی بھی چیز نہیں کی جاتی ہے کہ اینی تھنگ کین ہیپن، جو جب تک جو کپ ہے وہ لپس تک پہنچتا ہے، اس کے بیچ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔
तो अभी इस वक्त इस स्टेज पे सियासत के तालिब इल्म होने की हैसियत से और पाकिस्तान की सियासत के खास तौर पे तालिब इल्म होने की हैसियत से हम ये जरूर समझते हैं कि एनीथिंग इज पॉसिबल एंड पॉलिटिक्स इज आर्ट ऑफ पॉसिबल। अच्छा नहीं, मगर जब आप कहते हैं ना एनीथिंग इज पॉसिबल, तो इसका मतलब तो ये है ना कि आप देखा जाए तो हुकूमत के ऊपर तलवार भी एक खतरा जो है वो बढ़ गया है, यानी कि बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब अगर ये नशिस्तें मिल जाती हैं, फ़र्ज़ किया एक ऑप्शन ये भी है, अगर पे ही आ जाते हैं ये नशिस्तें मिल जाती है तहरीक इंसाफ को, तो आपका क्या आपकी सूरत हाल होगी? देखिए अगर ये नशिस्तें मिल जाती हैं, मसाल मान लिया, तो ज़ाहिर है एक सियासी सूरत के पार्लियामेंट की हिकमत अमली क्या होगी, कानून साजी कराने की हिकमत अमली क्या होगी, और पाकिस्तान को कई ऐसी कानून साजियाँ हैं जिसके बीच में आपको एक अच्छी मेजॉरिटी चाहिए कानून साजी के अमल को आगे लेके जाने के लिए, तो उसमें ऑप्शंस आपके पास मौजूद होती हैं। आपके पास सेनेट भी होता है, आप दोनों हाउसेज इकट्ठे भी कर लेते हैं, आप सेनेट से भी प्रूव करा लेते हैं, फिर नेशनल असेंबली में भी आ जाता है। देखिए ये एक और साइंस है कानून साजी की, और उसके बीच में जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो ऑप्शंस भी इस तरह की अवेलेबल हो जाती हैं कि जब एक हाउस में एक स्ट्रेंथ जो है वो ना हो, लेकिन ये बहुत दूर की बात है। अभी तो देखें फुल कोर्ट की बात है, और अभी इसमें और भी ऑप्शंस हैं जिसको सोचा समझा जा रहा है, और उसके ऊपर अभी इस वक्त बिकॉज ये एक कॉम्प्लिकेटेड मैटर है और डिसीजन ऑफ द कोर्ट जो है वो रिसेंटली अनाउंस हुआ है, और उस डिसीजन को तफसीली फैसले को पढ़ने के बाद और हमारे भी जो कानूनी टीम है वो भी उसकी पूरी उसको रिव्यू कर रही है, तो एक आधे दिन में इसके ऊपर जो हमारा लायामल जो कानूनी, और क्योंकि कानूनी लायामल की रोशनी में हमारा सियासी लायामल बनेगा वो आपके सामने आ जाएगा। अच्छा अभी राना साहब आप एक तो इस पे भी चूंकि बताइएगा, क्योंकि आज आपने देखा कि उमर अयूब साहब की अमरीकी सफीर के साथ भी मुलाकात हुई है, ये कितनी बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि उसमें उन्होंने साफ कहा कि हमने उनके केसेस के हवाले से भी उनसे बात की है। मैं समझ रहा था जब आपने उमर अयूब का शॉट चलवाया, मैं उसी वक्त आया था, तो आप इमरान खान साहब का चलाएंगे कि इनसे मरियम नवाज जब अपोजिशन में थे कैसे मिल सकता है? वो उनको इख्तियार नहीं है इमरान खान का शॉट चलाने की। हाँ, वो हम चलाने से मसला ये नहीं, इनको इख्तियार हो ना हो, मैं तो अपनी बात कर रहा हूँ, हम बता सकते हैं। नहीं, मैं तो कह रहा हूँ ना कि उसके अंदर पीटीआई का ये एक मौक़िफ़ है जब वो वज़ीर आज़म थे कि ये कैसे मिल सकते हैं। तो पहला सवाल तो खुद शोएब शाहीन साहब जवाब देंगे कि आप कैसे जाके उनको जो आपके नीचे से कारपेट खींचने वाले हैं बकौल आपको सियासी फंदा लगाया अमेरिका ने, आप उनके पास जाके वो उसी अतार के वहाँ पे जाके दवा लेने पहुँच गए जिसने आपको ज़ख्मी किया कि जनाब हमारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। आप अपने इदारे पे देखें ना, आज आप रिलीफ लेके आए हैं सुप्रीम कोर्ट से, वहाँ जाना बनता है, लेकिन फौजी अदालतों पे भी हमारी बात हमारी नहीं, लेकिन ये सब सियासी जमातें हमेशा करती हैं, लेकिन ये इतराज़ सिर्फ इमरान खान साहब ने किया था, इसलिए कह रहा हूँ। असूली तौर पे वो कहते थे कि इनको तो मिलना ही नहीं चाहिए, कोई सजा याफ्ता है, कोई जमानत याफ्ता है, कोई कुछ है, यहाँ पे भी सारे ऐसे ही हैं, जमानत वाले हैं और मिल रहे हैं। तो सियासत इस चीज़ का नाम है कि आपको समझना चाहिए कि जब आप खुद इक़्तिदार में, क्या ये किसी तब्दीली की तरफ इशारा हो सकता है? नहीं, वो तो लॉबिंग भी कराई, पैसे भी दिए, सारे पेपर्स नहीं छपे कि कितने कितने वहाँ डॉलर दिए इन्होंने लॉबिंग के लिए अमेरिका में। कौन सी तब्दीली? हाँ, ये एक इम्पॉर्टेंट वैसे सवाल है कि एक तो बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सारे, लेकिन खुद आपकी जमात का मिलना और फिर टीवी पे ये बयान देना कि हम मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से उनसे बात कर रहे हैं, हम इमरान खान साहब के केसेस, क्या ये एनआरओ की कोशिश तो नहीं हो रही है? ऐसे कोई बात नहीं। देखें, एक एस्पेक्ट है वेस्टर्न कंट्रीज़ में, आप यूरोपियन यूनियन को उठा लें, अमेरिका को उठा लें, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस उनका एक चैप्टर है, उनका एक सब्जेक्ट है, और ये मुझे नहीं पता कि किन रेफरेंस में उनकी ख्वाहिश पे मिले या इनकी ख्वाहिश पे मिले, मुझे बाकी तफसीलात नहीं पता। तो हमारी ज़ाहिर लीडरशिप बाहर निकली और उन्होंने बात भी की उसमें उस हवाले से। लेकिन देखें, खान साहब का मौक़िफ़ ये था कि हम अमेरिका के दुश्मन नहीं हैं, हम कौन से दुश्मनी ना करना चाहते हैं ना मोल लेना चाहते हैं। असल झगड़ा वहाँ से आया कि एक साइफर आता है, कहा जाता है कि जी अपने प्राइम मिनिस्टर को हटा दो वरना नताज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ, अदरवाइज़ हम माफ़ कर देंगे। ये था डिस्प्यूट। अच्छा, आपको अपने मुल्क के अंदर मुदाखलत को रजिस्ट करना था, वो उन्होंने किया। देखें, अगर इमरान खान के देखिए वो आपका पॉइंट इमरान खान के मौक़िफ़ को आज जो उन्होंने अमेरिका से मदद मांगी है या बात की है, तो ये मुदाखलत नहीं है। अमेरिका को क्या ताल्लुक हमारे रूल ऑफ लॉ से? उनका मदद नहीं मांगी। हमारी सुप्रीम कोर्ट है ना, आज आपको रिलीफ मिला है। हाँ, तो गए ना, अदालतों से रिलीफ मांग रहे हैं, हम अदालतों में जा रहे हैं। अमेरिका से हमने कहा कि भाई आप देखें, आपको मीडिया से बात की है हमारी लीडरशिप ने,
उनसे सवाल कर लेना चाहिए था कि किस हवाले से मुलाकात हुई है। लेकिन मैं वही कह रहा हूँ ना, लेकिन एक बात तय है कि हमने उस वक्त भी जो मुल्क के अंदरूनी मामलात में जो मुदाखलत थी, आपकी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी में, रजीम चेंज ऑपरेशन में, उनका जो हाथ था वो नहीं होना चाहिए था। हमने मुल्क की सलामती और ख़ुद मुख्तारी का दिफा किया। वो हम ये उस वक्त भी कहा हम दुश्मनी नहीं है, दुश्मन नहीं है, मगर हम रिलेशनशिप को ऐसे बुनियादों पर इस्तेमाल करना चाहते हैं कि कोई मुल्क हमारे मामलात में मुदाखलत ना करे। AI वाला आर्टिकल छपा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, क्योंकि वो लिखा हुआ है उसके ऊपर, मैं इसलिए मेंशन कर रही हूँ टेलीग्राफ में। उसमें उन्होंने फिर अमेरिका का जिक्र नहीं किया। उन्होंने कहा है कि उनकी हुकूमत को गिराया गया, तो एक लफ्ज़ इस्तेमाल उन्होंने पहले जैसे वो क्लैरिटी के साथ कहते थे, कल उन्होंने उसके ऊपर नहीं लिखा। तो आज भी कहते हैं, उन्होंने तो कई दफ़ा कहा मीडिया से, आप अगर गई हैं मीडिया से, कई दफ़ा उन्होंने बातें की और खुल के की हैं कि किस तरीके से और किन टर्म्स में और किस तरह। देखें, हम मैं और आप इस पर ना बात करें, मुझे बताएं आज भी ISPR की रिपोर्ट प्लस नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के 2 मिनट्स, एक इमरान खान की ज़ेर सरपरस्ती जो हुई थी और दूसरा शहबाज शरीफ के ज़ेर सरपरस्ती, और दोनों के मिनट्स अगर आप उठा लें तो हमने अमेरिकन एम्बेसडर से डिमांड किया। इसका मतलब है कि उन्होंने कहा जी हमारे मुल्की मामलात में मुदाखलत हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा साजिश में कोई लोग शरीक थे या नहीं थे उसके लिए कमीशन फैसला करेगा। हम उस साइड को फॉर द टाइम बीइंग प्रिज्यूम करते हैं कि उसको साइड पे रखते हैं, मगर इंटरफेरेंस को तो एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त कहा कि ये नहीं होनी चाहिए, और यही काम नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कहा। अब अगर अगली बात ये है उसके बदले में उस वक्त शहबाज शरीफ, कोई साजिश नहीं है। देखिए, दो बातें अलग अलग, मुझे तो याद है वो प्रेस रिलीज आज दो बातें अलग अलग। एक है साजिश, और साजिश में अंदरूनी किरदार कौन कौन से हैं, दैट इज ए सेपरेट थिंग। एक है इंटरफेरेंस इनटू द अफेयर्स ऑफ द सॉवरेन स्टेट, उसको एडमिटेड एस्टैब्लिश किया नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मिनट्स ने 2 दफा, और उसको इस वजह से हमने डिमार्च किया। देखिए, साजिश और साजिशी किरदारों का अगर तायुन करना है तो उसके लिए कमीशन बनाया जाएगा ना। और इस पे सिर्फ एक बात करके, जनरल रिटायर्ड तारिक की सरबराही में इमरान खान ने कमीशन बनाया, वो रिजाइन माजरत कर गए, और शहबाज शरीफ की फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर कहा कि धमकियां में इस गुफ्तगू थी, हम इसमें हाई पावर्ड कमीशन या इंक्वायरी कमेटी बनाएंगे, जो उन्होंने नहीं बनाई और आज भी ये बना लें। अच्छा, अब रांझा साहब आप मुझे बताएं कि अमरीकी सफीर जो हैं उनके साथ मुलाकात हो या ये फिर अगर मगर के मामलात हो, आपकी हुकूमत कहाँ खड़ी है सर? असल तो आपकी हुकूमत की क्रेडिबिलिटी के ऊपर भी क्वेश्चंस आ रहे हैं। देखिए, जहाँ तक ये सारी सूरत हाल का सवाल उठता है और कि हमारी क्रेडिबिलिटी और ये जो सूरत हाल जिस तरह कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत की क्रेडिबिलिटी, देखें जी, अब अगर ये बेसिकली तो आसमा, अगर इस सारी सूरत हाल को, पॉलिटिकल सिचुएशन को देखा जाए तो इसके बीच में अगर मुज़ाकरात की बात हो रही है और क्रेडिबिलिटी की बात हो रही है, तो क्रेडिबिलिटी क्या PTI की क्वेश्चन नहीं होती कि ये कहते हैं कि हम फौज से बात करना चाहते हैं, तो क्या ये सियासी और जमहूरियत के और जो इनका सियासी बयानिया है तहरीक इंसाफ का, उसके खिलाफ नहीं है? और फिर उस फौज से बात करना चाहते हैं जिसके ऊपर ये आज तक इल्ज़ाम लगाते आए कि ये फौज जो है 9 मई का वाक़या कर दिया और उनके छावनियों पे सब कुछ किया, आर्मी चीफ के ऊपर कैसे कैसे इल्ज़ाम लगा दिए इन्होंने, ये उस फौज से बात करना चाहते हैं। और फिर एक तरफ एक तो हाथ जो है वो पाँव पर है, और दूसरी तरफ अवाम में जो है वो सियासी तौर पे अपने आप को ऊपर रखने के लिए ये बयानिया अपनाया जाता है कि हम कोई भी किस्म का डायलॉग नहीं कर रहे। तो क्रेडिबिलिटी तो इनकी भी मैं समझता हूँ बिल्कुल ही सवालिया निशान आ गया उसके ऊपर। हाँ, मगर अब ये समझते हैं जी, ठीक है। अब वो रान साहब, मैं चाहती हूँ कि आप इसको वाइंड अप करें। आपको लगता है कि ये हुकूमत सर्वाइव कर पाएगी या इस क्राइसिस से निकल पाएगी? जैसे ये गंदम का भी है, बाकी भी हैं, तो ये कर लेंगे इससे? एक छोटी सी बात, जनरल तारिक जैसे फारिग हुए, इसी तरह तसद्दुक जलानी भी कमीशन से चले, जो गवर्नमेंट ने नामजद किया और वो पीछे हट गए। जबकि मेरी खुद बात हुई थी, उन्होंने कहा मैं ईद के बाद प्रोसीडिंग शुरू करने जा रहा हूँ। तो ये होता है। तो ये जो गंदम स्कैंडल है, क्या गंदम शहबाज शरीफ ने खरीदी थी और पैसे पे किए थे? मतलब इनको क्या खतरा है उससे? हाँ,
پولیٹیکلی جو اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ کاشتکار سے گندم نہیں خریدی جائے. 98 بلین کا ان کے زمانے میں بھی آئے ہیں. وہ تو انہوں نے فوراً پکڑ لیا نا سیکٹری کو, آصف کو, کیپٹن آصف کو سسپینڈ بھی کیا کہ جب گورنمنٹ آ گئی تھی تو تم نے ایل سی کیوں کھلوائی. اس کا تو ایک ایکشن ہوا, لیکن کامران علی افضل کو چونکہ بنا دیا گیا نا ایڈ, وہ رپورٹ نہیں چینج کریں گے, جو مرضی ہوگا حقائق سامنے اسکرین پہ آئیں گے. وہ کامران علی افضل سے آپ یہ نہیں کر سکتے کہ وہ کسی کے بھی پرائم منسٹر بھی کہیں گے کہ جی آپ چینج کر دیں, وہ وہی لائیں گے. وہ بالکل دبنگ آدمی ہے اس معاملے پہ, وہ اور لکھنے پڑھنے میں ماسٹر ہے. اب آگے دوسرا مسئلہ ہے عام آدمی کا جو کاشتکار ہے اس وقت, کیونکہ گندم اتنی پڑی ہوئی ہے کہ آپ لے کے ڈمپ نہیں کر سکتے. کاشتکار کا یہ حق ہے کہ جب ان کو پتہ ہوتا ہے کہ سپورٹ پرائس ہوئی ہے تو ان سے آپ خریدیں. درست بات. یہ مریم نواز کے لیے مسئلہ ہے, وہ کہتی ہے میں نے روٹی سستی دینی ہے اور گندم موجود ہے, تو یہ تو سپورٹنگ پرائس اس لیے ہے کہ اب یہ ایک امتحان بھی ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اسی بریک کے بعد فیصل کریم کنڈی صاحب جو کہ گورنر ہیں, ان کا پہلا انٹرویو ہم کریں گے. گورنر بننے کے بعد خیبر پختونخوا میں سیاست کیا رخ اختیار کر سکتی ہے, لیکن بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں گورنر خیبر پختونخوا جناب فیصل کریم کنڈی صاحب, جنہوں نے کل پرسوں اوتھ لیا ہے اور ایک بڑی اہم پوسٹ پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے گورنر ہوئے ہیں. السلام علیکم کنڈی صاحب. السلام علیکم جی, اور بہت مبارک ہو آپ کو گورنرشپ کی. سوال آپ سے یہی ہے کہ اب آپ کے آنے سے کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں مہاجرائی بڑھے گی, کم نہیں ہوگی, کیا یہ بات درست ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی مہربانی. دیکھیں, اوتھ ٹیکنگ کے فوراً بعد میں نے اس وقت بھی میڈیا ٹاک کی تھی, اور کل بھی میرے پاس میڈیا کے کچھ دوست آئے تھے اور انہیں کسی سوالات تھے, اور میں ان سے یہی کہا تھا کہ ہم مہاجرائی نہیں بڑھانا چاہتے. میری ایک کوشش ہے کہ ہم صوبے کے لیے کام کریں. ہماری لڑائی میں صوبہ جو ہے وہ سفر نہ کرے. میں فیڈریشن میں خیبر پختونخوا کا مقدمہ اگر صوبائی حکومت چاہتی ہے, ہم لڑنا چاہتے ہیں صوبائی حکومت کے بیاف پہ, میں صوبے اور مرکز کے درمیان پل کا کردار ادا کر سکتا ہوں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں زیادہ سے زیادہ فنڈز ہیں, ڈیولپمنٹ ہو, نہ کہ ہم لڑائی جھگڑا یا ہم کوئی ڈائلاگز اور ادھر سے بیان ادھر سے بیان کریں اور اس میں جو ہے خیبر پختونخوا کی عوام سفر کرے. تو ہماری لڑائی اپنی جگہ پہ, لیکن خیبر پختونخوا کی عوام کو اس چیز میں سفر نہیں کرنا چاہیے. لیکن کنڈی صاحب بڑی دلچسپ صورتحال ہے اگر دیکھا جائے. آپ دونوں ایک ہی حلقے سے ہیں, آپ دونوں کی رشتہ داری بھی ہے, اور اس کے باوجود اب کہا جائے تو دیکھا جائے تو یہ ایک آپ کی تقریب میں نہ آنا اور ایک طرح سے حالات کا اس نہج پہ جانا کہ گورنر راج کی باتیں ہو رہی ہیں. تو آپ کو لگتا کیا ہے کیسے سروائیو کر پائیں گے آپ لوگ, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف بہرحال جو ہے وہ ان کا جو ایک مہاجرائی کا موڈ ہے وہ نظر آ رہا ہے. دیکھیں, تقریب میں نہ ایک دیکھیں آپ, جب میں اگر آج ہوں تو میں گورنر کی سیٹ میں ہوں, تو مجھے گورنر کے سیٹ کا احترام اور اس کی چیزوں کو دیکھنا چاہیے, اس کی میں نے پروٹیکشن کرنی ہے. سیاست میری اپنی ہے. اگر آپ ایک سی ایم بن چکے ہیں تو آپ کو سی ایم کی سیٹ کو دیکھنا ہے, آپ نے پالیٹکس نہیں کرنی. لیکن ہمیں کوئی خاص کمی محسوس نہیں ہوئی. اگر وہ آ جاتے تو صوبے کے لیے اور اس کے لیے بہتر ہوتا. اگر وہ نہیں آئے پھر بھی کوئی خاص کمی محسوس نہیں ہوئی, کافی یہ تھا. لیکن دیکھیں, گورنر راج کی جو باتیں ہم نہیں سمجھتے گورنر راج لگنا چاہیے صوبے میں. گورنر راج کوئی فائدہ مند چیز نہیں ہے, اور اگر یہ اپنے آپ کو ڈیفینیٹلی سیاسی شہید خود بنانا چاہتے ہیں تو اس میں کیا کر سکتا ہوں, لیکن ہم نہیں چاہتے گورنر راج لگے. لیکن ان کے جو کرتوت ہیں یہ اپنے آپ کو کوشش کر رہے ہیں, کیونکہ ڈیلیور تو یہ کر نہیں سکتے ہیں میرے ذاتی خیال کے مطابق. تو یہ کہتے ہیں کس طریقے سے ہم سیاسی شہید بن جائے تاکہ لوگوں کو بولیں کہ دیکھیں ہم تو یہ کر رہے تھے اور ہمیں جو ہے نا. آپ مجھے بتائیں کہ آج تک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو آپ دیکھیں, اکنامیکل کرائسس کی بات کرتے ہیں, ہمارے جو پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کے جو دوست آپ کے پاس آتے ہیں اور وہ پارلیمنٹ قومی اسمبلی کی بات کرتے ہیں سینٹ کی, اس میں اس پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے اور یہ چیزیں ہیں, لا اینڈ آرڈر ہے یا اکنامیکل کرائسس ہیں, کیا وہ ڈیبیٹ خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہوئی؟ کیا اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا؟ آپ نے جو بجٹ ہے جس میں آپ نے تنخواہیں اور باقی چیزیں جو جون تک کرنی تھیں, تمام اسمبلیوں تقریباً ایسا وہ کر لیے بجٹ اجلاس یا جو بھی آپ کہیں, لیکن خیبر پختونخوا کی اسمبلی نے نہیں کیا. انہوں نے جو ہے
جو ہے اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی، انہوں نے صرف جو ہے وہ کیبنٹ کے ذریعے پاس کرایا. وہ چیزیں ہوتی ہیں جب آپ کی نگراں حکومت ہوتی ہے. جب پارلیمنٹ موجود ہو، اسمبلی موجود ہو، تو آپ کو اسمبلی میں ڈیبیٹ کرنی چاہیے. آج تک ہمارے صوبے کے لا اینڈ آرڈر پہ جو ہے صوبے میں ڈیبیٹ نہیں ہو سکی، بات نہیں. مگر وہی بات ہے. لیکن کنڈی صاحب آپ دیکھیے نا کہ اپریل کے مہینے میں صرف جو ہے وہ 77 حملے ہوئے ہیں، 70 افراد جاں بحق ہوئے ہیں. آپ کا اپنا ڈسٹرکٹ جو کہ آپ کا بھی ہے، آپ کے وزیر اعلیٰ کا بھی ہے، اس وقت جو آئی جی ہیں ان کا بھی ہے، ڈیرہ اسماعیل خان، وہاں پہ تو آئے دن حملے ہو رہے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسی صورتحال میں صوبے کے لیے یہ محاذرائی جو کہ اب سیاسی محاذرائی ہوگی، یہ افورڈ کی جا سکتی ہے اور اس کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے؟ آپ لوگ ہی بار بار کہتے رہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ بات چیت کر کے ان کو دوبارہ سیٹل کیا گیا ہے. آپ کے ہونے سے کیا اس بحث کے اوپر کوئی فیصلہ ہو پائے گا کہ کیسے یہ دہشت گرد آئے، کس طرح سے یہ معاملات ہوئے اور ان کی تحقیقات کیسے ہوں گی؟ دیکھیں، اصل بات تو یہ ہے کہ آپ بھی کہہ رہے ہیں دہشت گردی جو ہے ہمارے صوبے میں، خاص کر ڈیرہ اسماعیل خان کے ریجن میں یا ساؤتھ ریجن میں جتنی بڑھ چکی ہے، جج کا اغوا، لکی سیمنٹ فیکٹری پہ حملہ، انٹیلیجنس جو ہے اپنے جو ہے کسٹم ایجنٹس کے لوگ شہید ہوئے، باقی جو آئے روز چیزیں ہو رہی ہیں. تو اس کے لیے آپ کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے خلاف اگر آپ جنگ لڑیں گے تو آپ کو فیڈرل حکومت کی ضرورت ہے. آپ کو یہاں پہ ترقی کے لیے فیڈرل حکومت کی ضرورت ہے. آپ کو فارمر فاٹا کے لیے ڈیولپمنٹ میں جو ہے وہ فیڈرل حکومت کی ضرورت ہے. ادھر آپ ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں جیسے آپ کسی مطلب ہے کہ کیا بولوں کہ آپ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا کرو گے، یہ کرو گے. اگر چلو فیڈرل حکومت خدا نہ خواستہ آپ کو فنڈز نہیں دیتی تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. آپ کا صوبہ جو ہے وہ سفر کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. آپ سیاست اپنی کریں، بالکل آپ اپنی سیاست کریں، لیکن آپ فیڈریشن کے ساتھ لڑائی نہ لیں. آپ فیڈریشن سے تعلقات اچھے رکھیں. آپ نے اس وقت جو ہے سب سے زیادہ سفر جو ہے وہ خیبر پختونخوا کر رہا ہے اور خیبر پختونخوا کو سفر نہیں ہونا چاہیے. مجھے بتائیں کہ NFC ایوارڈ جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے 2008 سے 13 کی حکومت میں کیا، 7واں NFC ایوارڈ 2011 میں ہوا. وار آن ٹیرر پہ ہمیں 1% ایکسٹرا جو ہے وہ ملتے تھے، جس کے اندازے کے مطابق 40 سے 50 ارب روپے سالانہ میں مل رہے تھے. اب 9 سال جو 10 سال حکومت رہی، ہمارے صوبے کی پولیس کی تنخواہیں سب سے کم ہیں. ان کے پاس گیجٹس نہیں ہیں، ان کے پاس لیبارٹریز نہیں ہیں، ان کے پاس چیزیں نہیں ہیں. اور جو ہمارے ملیٹنٹس کے پاس جو ہتھیار ہیں ان کا مقابلے کے ہتھیار کے پاس جیسے نائٹ ویژن ان کے پاس ہے، سنائپرز ہیں، تو وہ 40 سے 50 روپے تو کہیں تو خرچ ہوئے ہوں گے نا. نہیں مگر بالکل صحیح بات ہے، لیکن وہ آپ کیسے کر سکیں گے؟ وہاں تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی نہیں ہے جو کہ ان سارے معاملات کو دیکھ سکے. وہاں پہ اس وقت ویسے بھی ایک انکمپلیٹ سا ہاؤس ہے کیونکہ مخصوص نشستوں کا معاملہ جو کہ آج لٹک بھی گیا ہے. مگر میرا سوال صرف اس کے اوپر ہے کہ ابھی 9 مئی آنے والی ہے. وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کہ ہم اسلام آباد پہ چڑھائی کریں گے. بعد میں جو انہوں نے عمران خان صاحب کے فیور میں جو کہا کہ ان کو ہم چھڑوا کے لے جائیں گے، بطور گورنر آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی ہے تو گورنر راج کے جو امکانات ہیں وہ بڑھ جائیں گے؟ دیکھیں، یہ ایک بڑی غیر ذمہ وارانہ کی سٹیٹمنٹ تھی اور ان کے پارٹی کے اپنے لوگ اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں، ان کا یہ مقصد نہیں ہے. وہ سیاسی، دیکھیں سیاسی بیانات نہیں ہوتے. آپ ہر عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اگر کہیں کہ میں اسلام آباد آؤں گا اور عمران خان کو لے جاؤں گا تو اس مطلب آپ جیل بریک کرنے جا رہے ہیں. اور اگر آپ جیل بریک کرنے جائیں گے تو جس آئین اور قانون کے مطابق اس میں جو پاکستان قانون کے مطابق سزا ہے وہ بھگتنی پڑے گی. ماضی میں بھی آپ نے یہ کام کیا تھا اور جب آپ کے گاڑی سے اسلحہ یا وہ شہد کی بوتل نکلی تھی، پھر آپ نے تو وہاں پر جا کے مقابلہ تو نہیں کیا، پھر تو آپ اس وقت روڈ پہ دوڑ رہے تھے اسلام آباد ہائی وے کے اوپر. تو ایسی چیزیں تو نہیں ہونی چاہیے کہ آپ CM ہیں، آپ ایسے کام اگر آپ ایسے بیانات، ہم پاکستان پیپلز پارٹی نے اور پولیٹیکل پارٹیز باقی بھی چاہتی ہیں کہ پرامن احتجاج ہر کسی کا جمہوری حق ہے. آپ کریں پرامن احتجاج. جب CM اور صوبائی جو صدر ہے ایک پارٹی کا وہ اسٹیٹمنٹ دے کہ میں نے جا کر وہاں پر فساد کرنا ہے اور میں نے غالباً 9 مئی کو ریپیٹ کرنا ہے ایک قسم کا، تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیسے ان کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ آئیں اسلام آباد میں آپ اور یہاں پر جو ہے آپ احتجاج کریں. یہ احتجاج جو ہے وہ پرامن نہیں ہے، اس میں فساد ہے. پہلے سے آپ کی جو ہے اس پہ ہمیں بنا کاری ہے کہ آپ 9 مئی کی ریپیٹیشن کرنے جا رہے ہیں. تو اگر یہ قسم کی ریپیٹیشن ہے جب آپ جیل پر حملہ کریں گے اور یہ چیزیں کریں گے تو اس قسم کے احتجاج تو آپ کیسے روک سکتے ہیں؟ کنڈی صاحب آپ کیسے روک سکتے ہیں بطور گورنر؟ آپ کیا اختیارات؟ میں دیکھیں، یہ تو صوبائی حکومت کی ڈیوٹی ہے. اسلام آباد کی میں فیڈریشن کی ڈیوٹی ہے. اسلام آباد میں جو ہے وہ مطلب ہے جیسے اٹک کراس کریں گے وہاں پر پنجاب حکومت آ جاتی ہے، پھر فیڈریشن آ جاتی ہے. جب CM اس نیت سے آ رہا ہو تو آپ مجھے بتائیں کہ اس نیت کا پھر کیا، آپ مجھے بتائیں کہ اس کا کیا، مجھے بتائیں کہ اس کا کیا ہوا ہے.
آپ اس کی تشریح کر لینا, پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کے ہمارے دوست اس کی تشریح کسی اور اس میں کرتے ہیں. جب ایک شخص کہے یا میں آپ کو کہوں کہ میں جیل بریک کروں گا تو پھر میں مطلب ہے کہ کیا کرنے جا رہا ہوں, آپ یہ مجھے خود بتائیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کسی بھی حد تک جا سکتی ہے, خاص کر کے کنڈی صاحب ایک ایسے صوبے میں جہاں کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ اگین ڈی آئی خان کے ہیں وہ بھی اور تمام سیاسی جماعتیں ایک مخصوص نظریے کے ساتھ چل رہی ہیں اس وقت, وہ اسٹیبلشمنٹ مخالف نظریہ کہا جا سکتا ہے, اس میں آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں کیونکہ یہ بہت ہی ایک سینسٹیو سی سچویشن بن گئی ہے خیبر پختونخوا کے اندر؟ دیکھیں یہ صوبہ میرا بھی ہے اور علی امین صاحب کا بھی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی ہے, شیرپور صاحب کا بھی ہے, میر مقام صاحب کا بھی ہے, سراج الحق صاحب کا بھی ہے. سب کے ہمارے پارٹی جو ہے پولیٹیکل پارٹیز کے ہم لوگ ہیں, ہمارے سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن صوبے کی ترقی کے لیے ہمیں اختلافات, ترقی کے لیے اختلافات بڑھائیں, سیاست ہم کرتے رہیں گے. میں تو آفر کیا ہے کہ اگر اس سے میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہوں فیڈریشن اور صوبے کے درمیان, میں اس کے لیے تیار ہوں. اور ساتھ ساتھ اگر آپ چاہیں میں ہر کسی کے پاس چلنے کو تیار ہوں, مجھے کوئی اس میں بڑا نظر نہیں آتا. میں بالکل جاؤں گا جس کے پاس آپ چاہیں, میں اس پاس چلنے کو تیار ہوں, صوبے کی ترقی کے لیے, صوبے میں امن و امان کے لیے, صوبے میں اکنامیکل کرائسس ختم کرنے کے لیے, یہ سب چیز کرنے کے لیے. اگر مجھے کسی کے پاس بھی جانا پڑے مجھے اس میں کوئی بات نہیں ہے. اور میں نے جو اوتھ کے فوراً بعد بھی آفر کی تھی تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بھی کہ ہمیں اپنے اختلافات بلا کر صوبے کی ترقی کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے. ہمیں اپنا مقدمہ اسلام آباد لیکن آپ کو بالکل صحیح بات ہے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ ایک طرف تو کور کمانڈرز ہاؤس میں ملاقات کرتے ہیں, ان کو بریفنگ دی جاتی ہے, ان کو بہرحال الیکشن لڑنے کی اجازت ملی, وہ جیت کے آئے, اور دوسری طرف وہ محاذرائی کی بات کرتے ہیں, تو یہ کوئی سوچی سمجھی ایک منصوبہ بندی ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ کبھی آپ گاجر دکھائیں گے اور کبھی آپ چھڑی دکھائیں گے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ 9 مئی دوبارہ آنے والے, اور 9 مئی میں بتایا گیا تھا اور آپ بھی ہر وقت یہی کہتے تھے, مطلب آپ کی مینز چینلز کہتے تھے اور ہم بھی کہتے تھے کہ جو 9 مئی میں واقعات ہوئے, چاہے وہ کور کمانڈر ہاؤس تھا, چاہے وہ ریڈیو اسٹیشنز تھے, چاہے ہمارے شہداء کے جو ہے وہ یادگار تھے, جس طریقے سے انہوں نے ان کی بے حرمتی کی, اس پہ جے آئی ٹی بنی اور اس میں بتایا یہ جو ان کی جو کور کمیٹی یا جو بھی کہیں انہوں نے جو نقصانات کیے ان میں سے مختلف لوگ کور کمیٹی میں تھے. اور اگر 9 مئی والے جو ہے اگر وہ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں یا اپنے ایسے عہدوں پہ آ سکتے ہیں تو پھر لوگ کیا سمجھیں گے کہ آپ نے اور ہم نے جو بات کی تھی وہ کیا تھی. تو یہ کیسے ممکن ہوا تھا, یہ کیسے ممکن ہوا تھا؟ اس پہ تو دیکھیں یہ تو سوال تو جو ہے وہ بالکل بنتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہوا اور کیوں ہوا. اور ان 9 مئی والوں کو جو کہا گیا تھا کہ ان کے ساتھ ان کو سزائیں دی جائے گی, اگر 9 مئی والوں کو سزائیں نہیں دی جاتی اور ان کے ساتھ جو ہے وہ رعایت برتی جاتی ہے, خدا نہ خاصہ کل کوئی اور ایسا واقعہ ہوگا 9 مئی کی طرح, 9 مئی سے زیادہ واقعہ ہوگا, پھر وہ بھی کہیں گے کہ ہم بھی الیکشن جیت کر آ جائیں گے اور ہمیں بھی یہ معافی دی جائے گی. میں نہیں سمجھتا کہ 9 مئی کے واقعات میں جو ملوث تھے ان کے لیے بھی معافی ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ معافی نہیں ہے, مگر علی امین گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بے گناہ لوگ پکڑے گئے ہیں, جو کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ پکڑے گئے ہیں, تو کیا ان کے لیے بھی کوئی عام معافی نہیں ہوگی؟ اس میں ظاہر ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم عام معافی دیں گے, آپ کہتے ہیں نہیں ملنی چاہیے, کیسے ہوگا یہ معاملہ پھر؟ دیکھیں میں نہیں کہہ رہا, اگر کوئی لوگ جو بے قصور ہیں بالکل ان کو معافی ہونی چاہیے, لیکن جن لوگوں کو آپ نے دیکھا, میڈیا پہ بھی دیکھا, سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا, جو ہمارے جو ہے سپہ سالار کو یا ہمارے باقی اس کو جس طریقے سے وہ ہماری اداروں کو مطلب ہے کہ برملا گالیاں نکال رہے تھے, جو وہ ایکٹیویٹی کر رہے تھے اور اپنی سوشل میڈیا پہ ڈال رہے تھے, ویڈیوز بنا رہے تھے, بڑے خوش ہو کر بنا رہے تھے اور بڑے مطلب ہے کہ اس پہ بنا رہے تھے, مجھے بتائیں کہ وہ جو ویڈیو آپ اس کو مطلب ہے کہ آپ یا کوئی محبت اس کو برداشت کر سکتے ہیں, پھر کہتے ہیں نہیں ہم نے جو وہ نکالتے ہیں ہم وہ بے گناہ ہے, تو آپ بے گناہ نہیں ہے جس طرح کہ آپ باتیں کر رہے ہیں. لہٰذا میں نہیں کہہ رہا کہ ساری جو ہے پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی غلط ہو سکتی ہے, غلط لوگ ہر پارٹی میں اچھے برے لوگ ہوتے ہیں, میں نہیں کہتا کہ ساری پی ٹی آئی جو ہے وہ غلط ہے. جن لوگوں نے جو غلط کام کیے ہیں, جو کرتوتوں نے کیے ان کو بھگتنا پڑے گا, اور جنہوں نے نہیں کیے ان کو بالکل نہیں بھگتنا پڑے گا, ان کو جو ہے بالکل سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے جو ہے معافی ہونی چاہیے, اور جنہوں نے یہ کارروائیاں کی ہیں ان کو تو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی معافی نہیں ہو سکتی, ان کو جو ہے اس پہ سزا ہونی چاہیے. اچھا کنڈی صاحب ایک چھوٹی سی بریک لینا چاہتی ہوں, بریک کے بعد بات کریں گے کہ فیڈرل گورنمنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی کیا کابینہ کا حصہ بننے جا رہی ہے, کیا بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ بھی کابینہ میں آ رہے ہیں بطور وزیر خارجہ, اور 4 سے 5 منسٹریز یا 7 سے 8 منسٹریز پاکستان پیپلز پارٹی کو ملیں گی یا نہیں, یہ وہ سوالات ہیں جو کہ کنڈی صاحب کے سامنے اس لیے بھی ہم رکھیں گے کیونکہ کل تک اور پرسوں تک وہ اہم ملاقاتوں میں بھی رہے ہیں اور ان سے فرسٹ ہینڈ انفارمیشن مل سکتی ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے اور خیبر پختونخوا کے حالات پہ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हमारे साथ आज पहले दफ़ा बतौर गवर्नर हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। कुंडी साहब, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि अब एक दफ़ा फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा बनने के लिए तैयार नज़र आती है, एटलीस्ट ये ख़बरें हैं। क्या ये ख़बरें दुरुस्त हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वफाक में काबीना में बैठेगी? देखिए, जहाँ तक मुझे इल्म है और जो बात है कि माजी में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने एक फैसला किया था कि हम काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे, तो अभी अगर कोई ऐसी डेवलपमेंट है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी फैसला करेगी कि हम काबीना का हिस्सा बनेंगे या नहीं बनेंगे। तो एज सच जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन है, पीपल्स पार्टी फिलहाल कैबिनेट का हिस्सा बनने नहीं जा रही है। क्या ये जी मुख्तलिफ चैनल से मुख्तलिफ खबरें हैं कि जी वो 8 मिनिस्ट्रियाँ 10 मिनिस्ट्रियाँ, लेकिन ऐसा अभी तक कोई ऐसा फैसला नहीं हुआ कि वो काबीना का हिस्सा बनेगा। तो अभी जब बिलावल साहब मिले शहबाज साहब से, क्योंकि उससे पहले ये र्यूमर्स नहीं थे, लेकिन जैसे ही उनकी मुलाकात हुई तो जाहिर है कि ये अफवाहें गर्दिश में करना शुरू हो गई, गर्दिश में आ गई। तो आपको लगता है कि ये मुलाकात किसी और मकसद के लिए थी? अगर वो और मकसद था तो वो क्या मकसद था? देखिए, क्योंकि हम इस हुकूमत को सपोर्ट भी कर रहे हैं, एक किस्म का जो है वो कैबिनेट के बगैर भी सपोर्ट कर रहे हैं। मुख्तलिफ इशूज़ हैं जिस पे प्राइम मिनिस्टर साहब और बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अक्सर मिलते रहते हैं। प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब की भी और प्राइम मिनिस्टर की भी मीटिंग्स होती रहती हैं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि बिलावल साहब मिले तो सिर्फ काबीने डिस्कस हुए, बहुत और भी इशूज़ डिस्कस हुए होंगे। माजी में जब ये हुकूमत बन रही थी तो यही हो रहा था कि जी 3 साल एक रहेंगे, 2 साल वो रहेंगे, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, फॉरेन मिनिस्टर बन रहे हैं। ये तो डेफिनेटली आपकी अपनी राय और अपना तबसरा अपनी जगह पे है, लेकिन ऐसा सच मुझे फिलहाल तो नज़र नहीं आ रहा। मैं कल की बात नहीं कर सकता कि कुछ ऐसे बात क्या फैसला होता है, लेकिन फिलहाल ऐसा सच कुछ नहीं है। अगर जो कुछ भी होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीसी फैसला करेगी। अच्छा, ऐसा तो नहीं है कि अच्छे दिनों का इंतज़ार है कि कुछ इन्वेस्टमेंट आ जाए, कोई पॉलिटिकली स्टेबल हो जाए? क्योंकि आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, आपको नहीं लगता कि इससे एक 2/3 अक्सरियत भी गई, आप आईनी तरमीम भी नहीं कर सकते उस तरह से, यानी कि बहुत आसानी के साथ? तो तलवार लटक रही है हुकूमत के ऊपर, तो पीपल्स पार्टी श्योरिटी लेना चाहती है कि ये सिस्टम चलेगा तो फिर हम उनके साथ चले जाएं। नहीं, ऐसा जैसी कोई बात नहीं है और कोई भी ऐसी तलवार नहीं लटक रही। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस हुकूमत को वोट किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हुकूमत को सपोर्ट कर रही है और हम हर पॉजिटिव चीज़ों को सपोर्ट करेंगे। हम तनकीद भी, जैसे मैंने पहले कहा था, पीपल्स पार्टी ने कहा भी है कि तनकीद पर इस्लाह करेंगे। तो लिहाजा ऐसा ऐसी बात नहीं है कि हम कहें कि हुकूमत गिरे और कोई ऐसी चीज़ हो, खुदा न खास्ता ऐसी चीज़ नहीं है। अच्छा, मौलाना फजल रहमान साहब वहाँ हैं, नाराज़ हैं, आपके पुराने इत्तेहादी हैं, आपके तो इलाके से हैं। आपको लगता है कि उनके साथ आप भी कोई ब्रिज का किरदार अदा कर सकते हैं उनके साथ मामलात को बेहतर बनाने के लिए? देखिए, मौलाना साहब ने हमेशा डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स की है, डायलॉग्स की पॉलिटिक्स की है, अपोजिशन में भी रहे हैं तो उन्होंने जमहूरी अपोजिशन का किरदार अदा किया है और उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी अभी जो इलेक्शन के हवाले से हैं वो अपनी जगह पे भी अगर वो दुरुस्त पाए जाते हैं तो मेन उसके तहफ़्फ़ुज़ात तो खैबर पख्तूनख्वा में है, लेकिन वो उनके जलसे हुए हैं सिंध में, उन्होंने कराची में किया है और अब वो खैबर पख्तूनख्वा में भी जलसा करने जा रहे हैं। तो अच्छी बात है अगर इखलाक़ी जुर्रत का मुज़ाहरा करे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या PTI। मौलाना साहब ने जो इल्ज़ाम लगाया है या हकीकत है तो मौलाना साहब की सीटें पहले वापस कर दें, क्योंकि वो भी कह रहे हैं मेरे साथ भी बगौर उनके धांधली हुई है। तो धांधली हुई है तो सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या PTI को मिली हैं तो वो उनको वापस कर दें ताकि फिर हम आगे बढ़ें। लेकिन मैं अभी भी कहूँगा कि मौलाना साहब के साथ बिल्कुल हम हाज़िर हैं डायलॉग्स करने के लिए। तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस के लिए जो है वो डायलॉग्स करने के लिए हम हमेशा जो है वो तैयार रहते हैं और ख़ासकर वो हमारे सूबे का इशू है। मैंने पहले भी आपको कहा है कि हम पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ हमेशा पॉजिटिवली और जमहूरी तरीके से डायलॉग्स करने को तैयार हैं। अच्छा, आपने शुरू में एक दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से बात की थी कि उसके ऊपर काम नहीं हुआ, उसके ऊपर नज़रियात का फ़र्क है। ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी जो है वो और तरह से सोचती है दहशतगर्दी को, तहरीक इंसाफ और तरह से है। तो आपको लगता है कि आने वाले दिनों में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के हवाले से बतौर गवर्नर आप कोई किरदार अदा कर सकते हैं? कोई डायलॉग शुरू हो सकता है, किसी तरीके से कोई डेवलपमेंट आ सकती है, या उन लोगों को सज़ा मिल सकती है जिन लोगों ने कम अज़ कम फैसिलिटेट किया है इन सारे दहशतगर्दों को? देखिए, मैं समझता हूँ कि अभी भी काफ़ी लेट हो चुका है। हमें बहुत पहले इस चीज़ पे डायलॉग्स कर लेने चाहिए थे। पॉलिटिकल फोर्सेस को, स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे होना चाहिए था, जो कि अभी तक नहीं हो सके।
ان کو اگر ایک پیج پہ نہیں ہوتے تو آپ دہشت گردی کے خلاف پہلے بھی اگر آپ دیکھیں ہم نے جو جنگ لڑی تھی، چاہے وہ سوات آپریشن تھا، چاہے وہ فارمر فاٹا میں جو کچھ آپریشنز تھے، آئی ڈی پی جس طریقے سے سیٹل ڈاؤن ہوئے تھے، تمام ایک پیج پہ تھے. آپ اگر آج ایک پیج پہ نہیں ہیں اور آپ ملیٹنٹس کو آباد کرتے ہیں اور کہتے ہیں پرامن رہیں گے، آج انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے ہیں اور آپ کے ملک کے لیے مطلب ہے کہ نیک نامی تو نہیں لے کے آ رہے ہیں. جس طریقے سے چائنیز پہ حملہ ہوا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر پھر آپ انویسٹمنٹ آئے گی؟ یہاں پر اگر لکی سیمنٹ فیکٹری پہ حملہ ہوتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر انویسٹمنٹ آئے گی آپ کے صوبے میں؟ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہمارے صوبے میں انویسٹمنٹ آئے، انویسٹرز آئیں، تو جب وہ اس صورتحال ٹی وی پہ اور سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں تو کیسے آپ کے صوبے میں آئیں گے؟ جیسے اس چیز کے لیے ہمیں بالکل بیٹھ کے اور جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ 40 سے 50 ارب رفلی ہر سالانہ بیس پہ جو ہے خیبر پختونخوا کو وار آن ٹیرر کی وجہ سے مل رہا تھا. آئی ڈونٹ نو کہ وہ پیسے کہاں پر خرچ ہوئے، کیسے خرچ ہوئے، کیونکہ نظر تو کچھ نہیں آ رہا کہ اس میں جو ہے. کیونکہ اگر آپ پولیس کے پاس جائیں، آپ میری بات نہ مانیں، آپ خود چلے جائیں پولیس والوں کے ساتھ بات، وہ شاید آپ کے پاس میڈیا پہ نہ آنا چاہیں کیونکہ وہ ایک سرکاری ملازمین ہے، لیکن ان سے جب آپ بات کریں گے تو ان کے مسائل ہیں. ان کے اپنے آپ جو ہے ان کے لڑائی کے لیے آپ ان کو ہتھیار ہی نہ دیں، پراپر ہتھیار ہی نہ دیں، تو دشمنوں کے ساتھ کیسے لڑیں گے؟ تو یہ آپ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر تحقیقات ہوں گی کہ کہاں گئے وہ پیسے؟ ہونی چاہیے، بلکہ بتانی چاہیے. ہمیں بتائیں نا کہ 40 سے 50 ارب سالانہ کہاں پر خرچ ہوا ہے. بہت اگر خرچ ہوا ہے. ہاں بہت شکریہ کنڈی صاحب، دل سے آپ نے بات کی. خیبر پختونخوا کے مسائل سب سے بڑا دہشت گردی، امن و امان کا مسئلہ ہے، وہاں ترقی کا مسئلہ ہے، وہاں پہ بہتری کا مسئلہ ہے، اور یہ اس مسئلے کو محاذرائی سے نہیں بلکہ بات چیت کے ذریعے سے ہی صوبے کو آگے بڑھایا جا سکتا ہے. گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا.